अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, मैं अपने चैनल टीचिंग कुरान में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम इंशाल्लाह दोस्तों मुझे मैसेज में एक दोस्त की फरमाइश आई थी। उन्होंने मुझे बनाने का idea कि एक जो ये लेसन नंबर 11 है इसको दोबारा अपलोड करने का कहा है। तो इंशाल्लाह ताला ये लेसन बनाने का idea का लेसन नंबर 11 इंशाल्लाह जब सीखेंगे। लेसन स्टार्ट करने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है, जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो काइंडली मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा, और हाँ, कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार करना ना भूलिएगा आपको मेरी वीडियो कैसी लग रही है। बहुत शुक्रिया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमजा ज़बर नून ता ज़बर ता अंता। दोस्तों, यहाँ पर जो है जो तजवीज़ का कायदा जो है यहाँ पर इख्फा हो रहा है, क्योंकि इख्फा की डेफिनेशन है नून साकिन और नून तनवीन के बाद। अब यहाँ पे नून साकिन है, उसके बाद वाला हर्फ ता है। नून साकिन और नून तनवीन के बाद हरूफ हल्की। हरूफ हल्की कितने हैं? हरूफ हल्की 6 है। हमज़ा हा आइन हा गैन खा। हरूफ हल्की, हरूफ मनून, अलिफ और बा के अलावा कोई हर्फ आ जाए तो वहाँ पर इख्फा होता है, यानी कि इख्फा का मतलब है नाक को आवाज़ में छुपाना। अंता अंता। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये इख्फा वाली डेफिनेशन और इख्फा वाला रूल्स आपको समझ आ गया होगा। अगर आपको फिर भी नहीं समझ आता तो आप काइंडली मुझे कमेंट्स बॉक्स में मैसेज कर बता सकते हैं। मैं इंशाल्लाह ताला आपको और अपने जो है ना वजाहत से आपको और वीडियो बना के अपलोड कर दूँगा। तो शुक्रिया। हमज़ा ज़ेर हा ई, दाल ज़ेर दी ई दी। अब दोस्तों बाज़ लोग इसको हा को ना कलकला कर देते, ई ही दी हिला देते हैं। ऐसा नहीं पढ़ना इसको पढ़ना ई दी ई दी। उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गई होगी। आगे बाद बाई बा, दाल पेश दू बादू बा। अब बाज़ लोग इसको आइन को क्लियर नहीं करते हैं, बादू, तो ये गलत है। आइन को क्लियर करना है, बादू बादू। आगे बढ़ते हैं, बा ज़बर तो बा तो शीन ज़बर शा बा तो शा। अब दोस्तों आपके जहन में सवाल होगा कि मैंने बातों पे कलकला क्यों करा। अच्छा, बातों पे कलकला फिर क्या है? लेटर ऑफ हल्की है 5। कितने हैं? लेटर ऑफ हल्की नहीं, सॉरी, लेटर ऑफ कलकला। लेटर ऑफ कलकला है 5। कौफ क़ा बा जीब दाल, ये 5 लेटर ऑफ कलकला है। ये 5 हरूफ जब साकिन हो गए, साकिन मतलब यानी कि इनके ऊपर जज़ब होगी, तो तब इन पे कलकला करना। कलकले का मतलब है कि आवाज़ बाउंस होगी। इसकी मिसाल ऐसे है कि इंसान ज़मीन पे बॉल होती है, ज़मीन पे ठप्पा मारता है तो बॉल बैक आती है। तो कलकले में भी जो आवाज़ साउंड होती है ना लेटर की, वो बाउंस होती है, बैक आती है। बातो शाह। उम्मीद करता हूँ आपको कलकले के भी समझ आ गया होगा। लेटर ऑफ कलकला 5 है, कौफ तो बा जीब दाल। इनमें कलकला तब होगा जब ये हरूफ साकिन होंगे। बातोशा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, सी ज़बर सा सा याद बरिया साया। अब कुछ लोग पढ़ते हैं साया, नहीं, ये गलत है। साया आइन को क्लियर करके पढ़ना है। साया। उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गई होगी। आगे पढ़ते हैं, काफ पेश नून को ता ज़बर ता पेश तू, सॉरी, को तू। अब दोस्तों यहाँ पे भी नून साकिन आ रहा है। अब नून साकिन के बाद तार है,
تو یہاں پہ بھی اخفا ہوگا. میں نے آپ کو ابدا میں بھی بتائی تھی کہ نون ساکن نون تنوین کے بعد حروف حلقی حروف المنون الف اور با کے علاوہ کوئی حرف آ جائے تو وہاں پر اخفا ہوتا ہے، یعنی کہ ناک میں آواز کو چھپاتے ہیں. کو امید کرتا ہوں آپ کو اخفا کی ڈیفینیشن تو سمجھ آ گئی ہوگی. آگے بڑھتے ہیں. لام نمبر سین لس تا نمبر تا لستا لستا. آگے بڑھتے ہیں. حمزہ میم ام را دو رن ام رن. اچھا دوستو یہاں پہ جو لوگ غلطی کرتے ہیں وہ پڑھتے ہیں ام رن ام، میم پہ قلقلہ کر دیتے ہیں، یہ غلط ہے. میم پہ قلقلہ نہیں ہوتا ہے. میں نے آپ کو پیچھے یہ فرسٹ لائن کا جو لیٹر نمبر 4 ہے اس پہ میں نے بتایا تھا کہ حروف قلقلہ 5 ہے، کاف تا با جیم دال. ان حروف کے علاوہ کسی بھی حرف پہ قلقلہ نہیں کرنا. امرن امرن. اوکے دوستوں امید کرتا سمجھ آ گئی ہوگی. اچھا آگے پڑھتے ہیں. با زبر را بر دال دو زبر دن بردن. اچھا را ساکن ہے، یہاں پہ را کو پر پڑھیں گے، موٹا پڑھیں گے. اس کی وجہ کہ یہ ایک تجوید کا قاعدہ ہے کہ را ساکن ہو، اس کے پہلے والے حرف کے اوپر زبر ہو. تو با کے اوپر زبر ہے تو را کو پر پڑھیں گے. بردن بردن. اچھا اب یہ ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دال کے بعد جو الف ہے یہ دو زبر میں نہیں پڑھتے، کیوں نہیں پڑھتے؟ اگر ہم یہاں پہ سٹاپ کریں گے پھر یہ پڑھا جائے گا. ایک زبر کے ساتھ ہم الف کو پڑھتے ہیں، جب دو زبر ہوں گے تو پھر الف نہیں پڑھا جائے گا. اب جیسے کہ ایک زبر پڑھیں گے بردا تو یہاں پہ پھر الف پڑھا جائے گا. ادروائز دو زبر جب ہوں گے کسی بھی لیٹر پہ دو زبر پڑھنے ہیں تو پھر الف جو ہے یہ بلیک کلر کا یہ نہیں پڑھیں گے. پھر بردن بردن. امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. آگے پڑھتے ہیں. جیم زبر میم جم عین دو زبر عن جم عن. اب یہاں پہ بہت سے لوگ غلطی کرتے ہیں کہ اس کو پڑھتے ہیں جم جم ان جم ان. اس طرح نہیں پڑھنا، یہ بہت غلط طریقہ ہے، بہت مجہول طریقہ ہے تجوید کے لحاظ سے. مجہول مطلب کہ جاہلوں کی طرح پڑھنا. ٹھیک ہے دوستو. جم عن یہ صحیح طریقہ ہے. جم عن جم عن جم عن. امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی انشاءاللہ تعالی. ابھی میں ایک اور مرتبہ ریپیٹ کرتا ہوں. آتا ای دی بعد بطش سعی کنت لست امر بردن جمعا آمنت باللہ صدق اللہ العظیم. اوکے دوستوں انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.